अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं सब। उम्मीद है खैरियत से होंगे। तो दोस्तों ज़रा तसव्वुर करें, सदियों पुरानी तारीख में एक ऐसा कबीला जिसके जंगजू कभी मैदान जंग में नाकाबिले शिकस्त समझे जाते थे, तो कभी दरबारों में इल्म और हिकमत के चिराग जलाते थे। एक ऐसा नाम जो कदीम संस्कृत मतून में भी दर्ज है और इस्लामी तारीख में भी अपना मुनफरिद मकाम रखता है। कम्बो, ये नाम सुनते ही एक तारीख, एक शुजात और एक नाकाबिले तस्खीर रवायत का तस्वुर जहन में उभरता है। लेकिन आखिर ये कम्बो कौन थे? क्या वो आर्याई नस्ल के बहादुर जंगजू थे या वस्ती एशिया के किसी गुमनाम कबीले की शाख? क्या इनका ताल्लुक हिंद आर्याई तहजीब से था या वो तुर्को अफगान नज़ात थे? और सबसे बढ़कर वो कौन से राज हैं जो इस कदीम कबीले की शनाख्त को आज भी एक मुअम्मा बनाते हैं? चलिए वक्त की गुजरगाहों से होकर तारीख के इन पोशीदा अबवाब की तरफ सफ़र करते हैं, जहाँ कम्बो कबीले के अरूज ज़वाल की कहानी, जंगों की घिनगर्ज, मुगलिया दरबार की सरगोशियाँ और इस्लाम की रोशनी में इनके नए आगाज़ की दास्तानें हमारा इंतज़ार कर रही हैं। जानने के लिए वीडियो को एंड तक देखें और जिन्होंने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो ज़रूर करें, ताकि इसी तरह हिस्ट्री से मुतल्लिक आपके नॉलेज में इजाफा होता रहे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। कदीम दुनिया में जहाँ तहजीबें उभर रही थीं और ज़वाल पजीर हो रही थीं, वहाँ एक ऐसा कबीला भी था जिसकी शुजात, हुक्मरानी और सकाफती असरात ने सदियों तक तारीख के सफ़ात में अपनी गहरी छाप छोड़ी। ये कबीला कम्बोह कहलाता है और इसकी जड़ें इतनी ही पुरअसरार हैं जितनी कि इसकी तारीख। कम्बोह कबीले का कदीम तरीन जिक्र हिंदू धर्म की मुक़द्दस किताबों, वेदों और महाभारत जैसे तारीखी रज़मियों में पाया जाता है, जहाँ इन्हें कम्बोज के नाम से पुकारा गया है। ये जंगजू कबीला शुमाल मगरबी हिंदुस्तान, अफ़गानिस्तान और ईरान के बाज़ हिस्सों में आबाद था और अपनी गैर मामूली जंगी सलाहियतों के लिए मशहूर था। हिंदू रवायात में कम्बोज को एक ताकतवर कबीला तस्वुर किया जाता था जो महाभारत की अजीम जंग में कृष्ण और पांडवों के खिलाफ लड़ा था। कुछ मौरखीन के मुताबिक कम्बो वो लोग थे जिन्होंने कदीम ईरानी और हिंद आर्याई सल्तनतों के दरमियान पुल का किरदार अदा किया। कम्बो कबीले की असल नस्ल के बारे में कई नज़रियात मौजूद हैं। आर्याई नज़रिया, बाज़ मौरखीन के मुताबिक कम्बो कबीला असल में इन आर्याई कबीलों में शामिल था जो वसती एशिया से बरे सगीर की तरफ हिजरत करके यहाँ आबाद हुए। तुर्क और अफ़गान ताल्लुक, कुछ महक्कीन का मानना है कि कम्बो दरअसल तुर्क या अफ़गान नस्ल से ताल्लुक़ रखते थे और बाद में बरे सगीर में आबाद हुए। सिकंदर आज़म के असरात, एक और दिलचस्प नज़रिया यह है कि कम्बो कबीला इन यूनानी जंगजुओं से भी मुतासिर हुआ जो सिकंदर आज़म की फ़ौज के साथ हिंदुस्तान तक पहुँचे। कम्बोह कबीला सिर्फ जंगजू ही नहीं बल्कि एक सियासी ताकत भी था। हिंदू और बुद्ध मत के तहरीरों में कम्बोज रियासतों का जिक्र मिलता है जो ज़्यादातर कंधारा, खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब के कुछ इलाकों पर मुश्तमिल थी। ये इलाके तजारती लिहाज से भी अहम थे क्योंकि ये शाहराह यार अभी रेशम दिल्ली में इतनी सिल्क बड़ी रोड जगह का पता हिस्सा नहीं थे, बड़ी जो जगह वसती है। एशिया और हिंदुस्तान के दरमियान तजारत का मरकजी रास्ता था। कम्बोह कबीले के कुछ अफराद बुद्ध मत के पैरोकार भी बने। कदीम भारतीय तहरीरों में कम्बोह राजाओं का जिक्र है जो गौतम बुद्ध की तालीमात से मुतासिर हुए और बुद्ध मत के फ़रोग में मददगार साबित हुए। इससे जाहिर होता है कि कम्बोह कबीला ना सिर्फ जंगजू था बल्कि मुख्तलिफ तहजीबों और मज़ाहब के असरात को भी कबूल करने की सलाहियत रखता था। वक्त के साथ साथ कम्बोह कबीला मुख्तलिफ ख़ितों में फैलता गया। कुछ तारीख़ी हवालों के मुताबिक वो अफ़गानिस्तान और कश्मीर की वादियों से निकलकर पंजाब, हरियाणा और शमाली हिंदुस्तान में आबाद हुए। इनकी ज़िंदगी का दारोमदार ज़राअत, तजारत और फ़ौजी खिदमात पर था। जब बर्रे सगीर की सरजमीन पर इस्लाम का नूर फैलने लगा और सदियों से बसे हुए कबाइल एक नई तहजीब और अकीदे से रूशनास हुए, इन्हीं में से कम्बोह कबीला भी शामिल था जो अपनी बहादुरी, हिकमत
اور روایات کے باعث ہمیشہ تاریخ میں نمایاں رہا تھا۔ مگر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کمبوہ قبیلے نے اسلام کو کب اور کیسے قبول کیا؟ کیا یہ ایک پرامن تبدیلی تھی یا وقت اور حالات نے انہیں اس نئے عقیدے کو اپنانے پر مجبور کیا؟ تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ اسلام کی ابتدائی روشنی بر صغیر میں عرب تاجروں کے ذریعے پہنچی، جو سندھ، گجرات اور مالابار کے ساحلوں پر آ کر آباد ہوئے۔ کمبوہ قبیلہ جو اس وقت پنجاب، کشمیر اور راجپوتانہ کے علاقوں میں پھیلا ہوا تھا، ان تاجروں کے ذریعے اسلامی تعلیمات سے آشنا ہوا۔ لیکن اصل تبدیلی اس وقت آئی جب صوفی بزرگوں نے اس خطے میں قدم رکھا۔ حضرت علی حجویری المعروف، داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ، خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ علیہ اور دیگر بزرگان دین نے محبت، اخلاص اور روحانی تعلیمات کے ذریعے مختلف قبائل کو اسلام کی طرف بلایا۔ کمبوہ قبیلے کے کچھ لوگ ان تعلیمات سے اتنے متاثر ہوئے کہ انہوں نے خود کو صوفی سلسلوں سے جوڑ لیا اور اسلام کے پیغام کو آگے پھیلانے لگے۔ 711 میں جب محمد بن قاسم کی قیادت میں عرب فوج نے سندھ فتح کیا تو بر صغیر کے کئی قبائل نے اسلام کو قبول کرنا شروع کیا۔ بعض روایات کے مطابق کمبوہ قبیلے کے کچھ لوگ بھی اسی زمانے میں مسلمان ہوئے، خاص طور پر وہ جو سندھ اور ملتان کے قریب آباد تھے۔ یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا کمبوہ قبیلہ جنگ کے ذریعے مسلمان ہوا یا اس نے خود اسلام کو قبول کیا؟ اس کا جواب اتنا آسان نہیں، کیونکہ تاریخی شواہد بتاتے ہیں کہ کچھ کمبوہ گھرانے ابتدا میں ہندو دھرم اور بدھ مت پر قائم رہے، جبکہ دوسرے خاندانوں نے اسلام قبول کر لیا۔ 11ویں صدی عیسوی میں جب سلطان محمود غزنی نے بر صغیر پر حملے کیے تو کمبوہ قبیلہ ایک اہم موڑ پر کھڑا تھا۔ بعض کمبوہ سرداروں نے محمود غزنوی کے ساتھ اتحاد کیا اور اس کی فوج میں شامل ہو کر راجپوتوں اور دیگر ہندو ریاستوں کے خلاف جنگیں لڑیں۔ یہ وہ دور تھا جب کمبوہ قبیلے کے بہت سے افراد نے اسلام قبول کر لیا اور وہ اسلامی سلطنتوں کے مضبوط حامی بن گئے۔ انہوں نے مختلف مسلم حکمرانوں کے دربار میں فوجی اور انتظامی خدمات انجام دینا شروع کر دیں، جس کی وجہ سے وہ اسلامی ریاستوں میں اہم مقام حاصل کرنے لگے۔ جب شہاب الدین غوری نے دہلی کو فتح کیا اور بر صغیر میں اسلامی حکمرانی کی بنیاد رکھی تو کمبوہ قبیلے کے کچھ افراد نے اس کے لشکر میں شمولیت اختیار کی۔ بعد ازاں خلجی اور تغلق سلطنت کے دوران بھی کمبوہ قبائل کا اثر و رسوخ بڑھتا گیا۔ تاریخی حوالوں کے مطابق تغلق دور میں کمبوہ قبیلے کے افراد دہلی کے اعلیٰ انتظامی عہدوں پر فائز رہے اور حکومتی پالیسیوں میں کردار ادا کرتے رہے۔ اس وقت تک کمبوہ قبیلہ مکمل طور پر اسلامی شناخت اپنا چکا تھا اور وہ اپنی روایات کو اسلامی ثقافت کے ساتھ ہم آہنگ کر چکے تھے۔ اسلام قبول کرنے کے بعد کمبوہ قبیلے نے نہ صرف فوج اور سیاست میں بلکہ علم و روحانیت میں بھی نمایاں خدمات انجام دیں۔ کچھ اہم نام یہ ہیں: ملا محمد صالح کمبوہ، یہ مغلیہ دربار میں ایک اہم مورخ، ادیب اور شاعر تھے۔ انہوں نے شاہ جہاں کے دور میں کئی اہم دستاویزات مرتب کیں، جن میں عمل صالح ایک مشہور تاریخی کتاب ہے۔ لاہور میں ان کا مقبرہ آج بھی موجود ہے۔ دیگر صوفی بزرگ: کمبوہ قبیلے کے کئی لوگ صوفی سلسلوں سے وابستہ ہوئے اور اسلام کی تبلیغ میں اپنا حصہ ڈالا۔ پنجاب، سندھ اور دلی کے علاقوں میں کمبوہ صوفیوں کے مزارات آج بھی موجود ہیں، جو اس بات کی گواہی دیتے ہیں کہ انہوں نے اسلامی تعلیمات کو فروغ دینے میں اہم کردار ادا کیا۔ جیسے ہی مغلیہ سلطنت کا سورج بر صغیر پر پوری آب و تاب سے چمکنے لگا، کئی قبائل اس عظیم سلطنت کے ساتھ وابستہ ہو گئے۔ انہی میں کمبوہ قبیلہ بھی شامل تھا، جو اس وقت تک ایک با اثر جنگجو اور سیاسی طور پر فعال قبیلہ بن چکا تھا۔ لیکن یہ وابستگی محض وفاداری کی بنیاد پر نہ تھی، بلکہ کمبوہ سرداروں نے مغل حکمرانوں کے دربار میں اپنی اہلیت، ذہانت
اور جنگی مہارت کا سکہ جمایا۔ یہ وہ دور تھا جب کمبوہ قبیلہ صرف ایک عام قبیلہ نہیں رہا بلکہ سلطنت کے اہم فیصلوں کا حصہ بننے لگا۔ کمبوہ سرداروں کو مغل بادشاہوں نے اعلیٰ فوجی اور انتظامی عہدوں پر فائز کیا۔ ان میں سے کچھ مغلیہ سلطنت کے فوجی جنرل بنے، کچھ دربار کے مشیر اور کچھ عالم و فاضل سکالرز کے طور پر جانے گئے۔